अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फोन की भी घंटी बजे। जैसे कि आप जानते हैं कि हम रमजानुल मुबारक के तीसरे अशरे के हिस्से में हैं। हम उस वक्त जहन्नुम से ज्यादा बेहतर तौर पर पनाह मांग सकते हैं जब हमारे जहन में उसका नक्शा, उसकी हकीकत और उसकी हैसियत अच्छी तरह वाज़ेह हो जाए। हकीकत ये है कि जहन्नुम उन चीजों में से एक है जिसका जिक्र कुरान पाक ने बार बार किया और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बार बार उससे खबरदार किया। और जैसा कि आप जानते हैं मशहूर दुआ कुरान पाक की, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार, कि ऐ अल्लाह हमें दुनिया की भलाई अता कर, आखिरत की भलाई अता फरमा और हमें आग के अजाब से बचा। क्या सिर्फ इतना कह देना काफी न था कि हमें आखिरत की भलाई अता कर, और क्या इसी से जहन्नुम से निजात हो न जाती? नहीं, खास तौर पर उससे बचने की हमें तलकीन की गई। तो आज मैं चंद आयात और चंद ऑथेंटिक अहादीस आपके सामने रखूंगी जिससे सिर्फ मुझे और आपको याद दहानी हो जाए कि वो क्या चीज है जिससे पनाह मांगने के लिए हमें कहा जा रहा है। और इस अशरे में जो दिन बाकी रह गए हैं उसमें हम खास तौर पर अपनी दुआओं में इस चीज को शामिल कर लें। तो सबसे पहली बात कि जहन्नुम क्या चीज है, इसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें बताते हैं कि अन्नहु मन यअति रब्बहु मुजरिमन फइन्न लहू जहन्नम ला यमूतु फीहा वला यहया, कि जो शख्स अपने रब के हुजूर मुजरिम की हैसियत से हाजिर हुआ उसके लिए जहन्नुम है जिसमें वो न जिंदा रहेगा और न उसको मौत आएगी। फिर हम देखते हैं कि कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानहू तआला इसका किस किस अंदाज में जिक्र करते हैं। एक सूरत में आता है, कल्ला लयुनबज़न्न फिल हुतमा वमा अदराका मल हुतमा नारुल्लाहिल मूक़दा अल्लती तत्तलु अलल अफ़इदा इन्नहा अलैहिम मुअस्सदा फी अमदिन मुमद्ददा। ये मुख्तसर सी सूरत का आखिरी हिस्सा है जिसे आप अपनी जिंदगी में बारहा पढ़ते और सुनते रहे हैं। इसमें जहन्नुम का एक जबरदस्त किस्म का नक्शा खींचा गया है। जहन्नुम को यहाँ हुतमा कह के पुकारा गया है। अरबी जबान में हतम का माना होता है तोड़ फोड़ देना, रेजा रेजा कर देना। तो जहन्नुम की यहाँ पर जो सिफत बताई गई वो है तोड़ फोड़ देने वाली, रेजा रेजा करने वाली। इस आग का तर्जुमा है हरगिज नहीं, ये तो तोड़ फोड़ देने वाली आग में फेंक दिया जाएगा। तुझे क्या मालूम ऐसी आग क्या कुछ होगी, वो खुदा की सुलगाई हुई आग होगी जो दिलों पर चढ़ती चली जाएगी और उन पर बड़े बड़े सुतूनों में बंद की हुई होगी, जिस तरह भट्टियां जल रही होती हैं। अगर आपने कभी ईंटें पकने वाले भट्टे अंदर से जलते देखे हो या तंदूर अंदर से जलते हुए देखे हो, आग उनके अंदर बंद की हुई होती है। एक होती है जो जमीन के ऊपर जलती है और एक होती है जो अंदर गहराई में जलती है। तो जहन्नम को उससे शदीद देकर बताया गया कि वो इस तरह होगी जैसे सुतूनों में बंद होती है। फिर इसी तरह एक और जगह पर फरमाया कि अपने रब के साथ कुफ्र करने वालों के लिए जहन्नुम का अजाब है जो बुरी जगह है। जब उसमें डाले जाएंगे तो उसकी बड़ी जोर की आवाजें सुनेंगी और वो जोश मार रही होगी। मालूम होगा कि अभी गुस्से के मारे फट जाएगी। जब कभी इसमें कोई गिरोह डाला जाएगा उससे जहन्नुम के दारोगे पूछेंगे, क्या तुम्हारे पास कोई डराने वाला नहीं आया था? वो जवाब देंगे कि बेशक आया था, लेकिन हमने उसे झुठला दिया और कहा कि खुदा ताला ने कुछ भी नाज़िल नहीं किया, तुम बड़ी गुमराही में हो। और वो कहेंगे, काश अगर हम सुनते होते या अक्ल रखते होते तो दोज़ख वालों में शरीक न होते। वो अपने जुर्म का खुद एतराफ कर लेंगे। फसुहक़न लिअस्हाबिस सईर, तो लानत है जलने वालों के लिए, जहन्नुम के साथियों के लिए। जहन्नुम के साथ साथ हम देखते हैं कि कुरान पाक में साइड बाय साइड जन्नत का भी बहुत तफसीलन जिक्र मिलता है। और उसकी वजह यह है कि इस्लाम एक दीन मोतदिल है। जहाँ जहन्नुम का जिक्र है वहाँ जन्नत की नेमतों और बशारतों का भी जिक्र है, ताकि इंसान के सामने दोनों रास्ते खोल कर रख दिए जाएं और वो देखे कि वो उनमें से किसको इख्तियार करना चाहता है। अगर वो जन्नत को चाहता है तो अपनी दाएं तरफ चल पड़े और अगर जहन्नुम को चाहता है तो अपनी दूसरी तरफ चल पड़े, इसलिए कि दोनों एक दूसरे से बिल्कुल ऑपोजिट चीज है, एक दूसरे की बिल्कुल इंतहा है। ये नहीं हो सकता कि इंसान दरमियान दरमियान में चलता रहे और चांस से इधर हो जाए या उधर हो जाए। नहीं, जो चीज भी इंसान को इख्तियार करना है उसके लिए वाज़ेह तौर पर और बहुत क्लियर कट इंसान को फैसला करना होगा कि मुझे किस तरफ जाना है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में फरमाया कि जब अल्लाह ताला ने जन्नत को और दोज़ख को पैदा किया तो जिब्रील अलैहिस्सलाम को जन्नत देखने के लिए भेजा कि जाकर जन्नत को और जन्नतियों के ऐशो आराम को देखाओ। चुनांचे वो आए और जन्नत देखी और जो कुछ अल्लाह ताला ने जन्नतियों के लिए वहां तैयार कर रखा था उसको भी देखा। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम लौट कर अल्लाह ताला के पास आए और कहा कि खुदाया तेरी इज्जत की कसम, जो भी जन्नत को सुनेगा वो जरूर दाखिल होगा। यानी इतनी खूबसूरत चीज कोई भी पीछे नहीं रहेगा।
پھر حکم دیا گیا کہ جنت کو نیک اعمال کی تکلیفوں سے گھیر دیا جائے، چنانچہ وہ جنت تمام تکلیفوں سے گھیر دی گئی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اب دوبارہ جا کر دیکھاؤ، چنانچہ دوبارہ دیکھنے کے لیے آئے اور دیکھ کر واپس گئے تو کہا خدایا تیری عزت کی قسم مجھے اندیشہ ہے اب کوئی داخل نہ ہو سکے گا۔ یہ ایسے کٹھن رستے کہ جبریل پریشان ہو گئے، کیونکہ اس میں داخل ہونے کے لیے بڑی بڑی تکلیفوں کا اٹھانا بہت مشکل کام ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا جاؤ جہنم بھی دیکھاؤ اور جہنمیوں کے لیے جو سزائیں تیار کی ہیں ان کو بھی دیکھاؤ۔ تو جو انہوں نے جا کر دیکھا کہ جہنم کا بعض حصہ بعض پر سوار ہے، یعنی ایک کے اوپر ایک تکلیف، جہنم کی آگ بھڑک رہی ہے اور آپس میں ایک دوسرے پر غالب اور مسلط ہے، تو جبریل علیہ السلام لوٹ کر آئے اور کہا خدایا تیری عزت کی قسم کوئی بھی اس کے بارے میں سن کر اس میں نہ جائے گا۔ پھر وہ جہنم خواہشات نفسانی کے ساتھ گھیر دی گئی، یعنی جہنم کے کنارے چاروں طرف خواہشات نفسانی ہے، یعنی جو ہمارے دل میں آتا ہے ہم کریں۔ جب وہ لوٹ کر واپس آئے تو اللہ تعالیٰ سے عرض کیا کہ خدایا تیری عزت کی قسم مجھے تو اندیشہ ہو گیا ہے کہ جہنم سے کوئی نجات نہیں پائے گا بلکہ سبھی داخل ہو جائیں گے، کیونکہ خواہشات نفسانی سے شاید ہی کوئی بچ سکے۔ اسی طرح ایک اور حدیث ہے کہ جب دوزخ پیدا کی گئی تو اس آگ کو 1000 برس تک جلایا گیا کہ جہنم کا رنگ سفید ہو گیا، پھر 1000 برس تک اسے جلایا گیا تو اس کا رنگ سرخ ہو گیا، پھر 1000 برس تک اس کو بھونکا گیا تو اس کا رنگ سیاہ ہو گیا اور اب تک وہ سیاہ ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل علیہ السلام اس وقت تشریف لائے جس وقت عموماً تشریف نہیں لایا کرتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں دیکھ کر کھڑے ہو گئے۔ آپ نے فرمایا اے جبریل کیا بات ہے کہ آج میں تمہارا رنگ بدلا ہوا دیکھ رہا ہوں کہ چہرے پر رنج اور غم کے آثار ہیں۔ جبریل علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جہنم بھونکنے کا حکم دیا ہے، میں اسے دیکھ کر آیا ہوں اس لیے خوف زدہ اور پریشان ہوں۔ آپ نے فرمایا اس آگ کا حلیہ بیان کرو اور جہنم کی کیفیت کو بیان کرو کہ کیا دیکھ کے آئے ہو۔ جبریل علیہ السلام نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہنم کے بارے میں حکم دیا اور اس کو 1000 برس تک بھونکا گیا، وہ سفید ہو گئی، پھر 1000 برس تک بھونکا گیا تو وہ سرخ ہو گئی، پھر حکم دیا گیا تو 1000 برس تک بھونکا گیا اور وہ سیاہ اور تاریک ہو گئی، نہ اس کی چنگاریاں چمکتی ہیں اور نہ اس کے شعلے بجھتے ہیں۔ خدا کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، اگر جہنم ایک سوئی کے سوراخ کے برابر کھول دی جائے تو اس کی گرمی سے سارے زمین والے مر جائیں۔ اور خدا کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، اگر جہنم کا ایک داروغہ زمین والوں کی طرف ظاہر ہو کر جھانک دے تو اس کی بدصورتی اور بدبو کی وجہ سے سارے زمین والے مر جائیں۔ اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، اگر جہنمیوں کی زنجیر کا ایک حلقہ دنیا کے بڑے سے بڑے پہاڑ پر رکھ دیا جائے، یعنی جو زنجیر ہے جسے قرآن پاک میں آتا ہے نا کہ جہنم والے سلاسل یعنی زنجیروں میں جکڑے جائیں گے، تاکہ ان کا ایک یعنی سنگل سرکل جو ہے وہ اس کو اگر کسی پہاڑ پر رکھ دیا جائے تو پہاڑ چورا چورا ہو جائے گا اور نہیں ٹھہرے گا، یہاں تک کہ اسفل السافلین تک پہنچ جائے گا۔ یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے جبریل اب بس کرو، کہیں میرا دل پاش پاش ہو کر میں نہ مر جاؤں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل علیہ السلام کو دیکھا کہ وہ رو رہے ہیں تو آپ نے فرمایا اے جبریل تم روتے ہو حالانکہ تمہارا مرتبہ اللہ کے نزدیک بہت بڑا ہے۔ جبریل علیہ السلام نے فرمایا میں کیوں نہ روؤں، میں تو رونے کا زیادہ حق رکھتا ہوں، ممکن ہے کہ میں اللہ کے علم میں اس مرتبے کے علاوہ ہوں جو میرا مرتبہ اب ہے۔ مجھے اب نہیں معلوم کہ اللہ میرا امتحان لے لے جیسے کہ ابلیس شیطان کا امتحان لیا گیا تھا، حالانکہ وہ جنوں میں سے تھا، اور میں نہیں جانتا کہ اللہ میری آزمائش کرے جس طرح سے ہاروت ماروت فرشتوں کا امتحان لیا گیا تھا جن کا ذکر پہلے پارے میں آتا ہے۔ یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور جبریل علیہ السلام دونوں روتے رہے، یہاں تک کہ ان دونوں کو آواز دی گئی کہ اے جبریل اور اے محمد، اللہ تعالیٰ نے آپ دونوں کو نافرمانی کرنے سے امن دے دیا ہے۔ جبریل علیہ السلام آسمان پر چڑھ گئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکل کر انصار کے پاس سے گزرے۔ آپ نے انہیں ہنستے اور کھیلتے ہوئے دیکھا، فرمایا کہ تم لوگ ہنس رہے ہو اور تمہارے پیچھے جہنم ہے جو میں جانتا ہوں، اگر تم لوگ جان لو کہ تم ہنسو گے کم اور رو گے زیادہ اور کھانا پینا تم کو اچھا نہیں لگے گا، تم جنگلوں اور پہاڑوں میں نکل جاؤ گے اور اپنی پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے تضرع اور زاری کر کے خدا سے پناہ چاہو گے۔ حضرت محبوب بن مہران بیان کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جب جہنم کو پیدا کیا تو اسے آواز دینے کا حکم دیا جس کی آواز سے سارے فرشتے سجدے میں گر پڑے۔ اللہ تعالیٰ نے ان سے فرمایا کہ تم اپنا سر اٹھاؤ، ہم نے تم کو جہنم کے لیے نہیں پیدا کیا بلکہ اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، لیکن اس کے باوجود جہنم کے خوف سے ہمیشہ ترتراتے رہتے ہیں۔ جہنم کی آگ کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ بخاری کی روایت ہے، تمہاری یہ آگ جس کو انسان جلاتا ہے جہنم کے 70 حصے میں سے ہے،
यानी 70 हिस्सों में से एक हिस्सा है। सहाबा कराम ने अर्ज किया कि खुदा की कसम एक ही हिस्सा काफी था। आपने फरमाया इस पर जहन्नुम की आग 69 हिस्से ज्यादा है और हर हिस्से की गर्मी इस हिस्से की तरह है जो दुनिया की आग की है। एक और हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ये बुखारी की हदीस है, दोज़ख की आग ने अपने परवरदिगार से ये शिकायत की कि खुदाया मेरे बाज हिस्से में बाज को खा लिया है, तो खुदा ने उसे 2 सांस लेने की इजाजत दी, एक गर्मी में और एक सर्दी में। तुम जो गर्मी महसूस करते हो उस दोज़ख की लू का असर है और जो सर्दी महसूस करते हो वो दोज़ख के सर्द हिस्से का असर है, क्योंकि दोज़ख 2 तरह का है, एक ज़महरीर है जैसे कि कुरान पाक में जिक्र आता है, और एक सईर है। सईर जो है वो आग है, जलाने वाला है, और ज़महरीर इतना ठंडा यख है कि उसकी ठंडक भी इंसान को जला देने वाली है। यानी जब बाहर को सांस लेती है तो गर्मी होती है और जब अंदर को सांस लेती है तो ठंडक होती है। और इसकी गर्मी का अंदाजा इस हदीस से कीजिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जहन्नमियों में सबसे आसान और हल्का अजाब उसको होगा जिसको आग की 2 जूतियां पहना दी जाएंगी, जिसकी वजह से उसका दिमाग हांडी की तरह खौलेगा। इसी तरह एक और हदीस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन एक ऐसे जहन्नमी को जो दुनिया में तमाम लोगों से ज्यादा ऐशो आराम में रहा, उसे पकड़कर जहन्नुम के तालाब में एक मरतबा गोता देकर पूछा जाएगा, तुझे कभी दुनिया में आराम मिला था या नहीं? वो कहेगा, खुदा की कसम मैंने कभी आराम नहीं देखा। यानी एक गोते में दुनिया का सब आराम भूल जाएगा। इसी तरह क़यामत में एक जन्नती आदमी को जो दुनिया में ज्यादा मुसीबतों में रहा, उसको पकड़कर जन्नत के एक हौज में गोता दिलाया जाएगा। फिर उससे पूछा जाएगा कि दुनिया में कभी मुसीबत देखी थी? वो अर्ज करेगा, ऐ परवरदिगार मैंने दुनिया में कोई मुसीबत नहीं देखी। यानी एक गोता देने में सारी दुनिया की तकलीफें भुला दी। इस बारे में शायद आपके ज़हन में कुछ ये ख्याल पैदा हो रहा हो कि ये तो बहुत डराने वाली बातें हैं और मायूस कुन बातें हैं, लेकिन हकीकत यह है कि अक्लमंद इंसान वही होता है जो हकीकत को देख ले और पहचान ले और उसके बाद इंसाफ के साथ फैसला करे। इसलिए कि अगर हम ना भी इन बातों को जाने, ना भी इनका तस्करा करें, ना भी इनको पढ़ें, तो बहरहाल हकीकत तो अपनी जगह मौजूद है। तो कहीं ऐसा ना हो कि हम जिस दौड़ में शामिल हैं उसके आखिर में ऐसा गड़ा हो कि बचना हमारे लिए मुहाल हो जाए। क्योंकि आप देखें कि जब एक रास्ते पे इंसान चल पड़ता है और तेज रफ्तार चल पड़ता है तो अपने नफ्स को और अपने सब चीजों को कंट्रोल करना भी मुश्किल हो जाता है और गाड़ी की ब्रेकें लगते लगती हैं। लिहाजा बेहतर है कि इंसान को पता हो कि आगे होने वाला क्या है, ताकि इंसान कोशिश के साथ किसी न किसी सूरत बचने की तदबीर करे। फिर इसी तरह एक और हदीस में है कि अगर कोई पत्थर जहन्नुम में फेंका जाए तो 70 साल तक जहन्नुम में गिरता जाएगा और उससे गहरा। मुस्लिम की एक और रिवायत है, हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि हम लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर थे, किसी चीज के गिरने की आवाज सुनी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम जानते हो कैसी आवाज है? हमने कहा, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज्यादा जानते हैं। आपने फरमाया, एक पत्थर के गिरने की आवाज जिसको अल्लाह ताला ने जहन्नुम में छोड़ दिया था, वो 70 साल तक गिरता गया, अब उसकी तह को पहुंचा है। ये मुस्लिम की रिवायत है। ये मुस्लिम और बुखारी के हवाले इसलिए देती हूँ कि कोई आप में से ये ना समझे कि शायद ये मनगढ़ंत बातें हैं। फिर इसी तरह कुरान पाक में आता है कि जहन्नुम जो है वो इन्न जहन्नम लमौइदुहुम अजमाइन लहा सबअतु अबवाब लिकुल्लि बाबिन मिनहुम जुज़उन मक़सूम। अलबत्ता तहकीक इनसे दोज़ख का वादा है जिसके 7 दरवाजे हैं, हर दरवाजे के लिए उन लोगों के लिए अलग अलग हिस्से मुकर्रर शुदा हैं। और बाद लोगों ने 7 दरवाजों से मुराद 7 तबक़ात जहन्नुम के मुराद लिए हैं, जिसमें एक जहन्नुम है, फिर सईर है, लज़ा है, हुतमा है, सक़र है, जहीम है, हाविया है, और हर एक जो है उसकी गहराई और उसकी सख्ती और सजा जो है वो मुख्तलिफ है। इसी तरह अमूमन हमारा ये ख्याल होता है कि जहन्नुम जो है वो सिर्फ काफिरों के लिए है, मुशरिकों के लिए है, लेकिन हम तो चूंकि कलमा गो हैं इसलिए हमें तो जहन्नुम से कोई वास्ता नहीं। उसके बारे में आप देखें कि कुरान पाक में अल्लाह ताला अपने मोमिन बंदों को खिताब करके फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारा अलैहा मलाइकतुन ग़िलाज़ुन शिदादुन ला यासूनल्लाह मा अमरहुम व यफ़अलून मा युअमरून। ऐ ईमान लाने वालों, अब ये खिताब है ईमान लाने वालों से, ऐ ईमान लाने वालों तुम अपने आप को और अपने बाल बच्चों को उस आग से बचाओ जिसका ईंधन इंसान और पत्थर के बुत हैं, जिस पर सख्त दिल मजबूत फरिश्ते मुकर्रर हैं और उन्हें अल्लाह ताला जो हुक्म देता है वो करते हैं और वो अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते। यानी इस अजाब से बचने के लिए अहले ईमान को भी तलकीन की गई, और इस तरह की तलकीन के सिर्फ अपने आप की फिक्र न करो बल्कि अपने अहलो अयाल की भी फिक्र करो, औलाद की भी फिक्र करो, क्योंकि उनको बचाना वो भी अहले ईमान के फराइज में से है। इसी तरह एक और रिवायत है, हजरत इकरमा फरमाते हैं कि जब जहन्नमियों का पहला जत्था जहन्नुम को चलेगा तो देखेगा कि पहले दरवाजे पर 4 लाख फरिश्ते अजाब करने वाले तैयार हैं। जैसे
कोई मुजरिम निकले और देखे कि एक सिपाहियों की फौज खड़ी है जो उसको पकड़ने और सजा देने के लिए है, तो बिल्कुल इसी तरह 4 लाख फरिश्ते जो हैं वो तैयार खड़े होंगे, जिनके चेहरे निहायत हैबतनाक और बिल्कुल स्याह हैं, कुचलियां बाहर को निकली हुई हैं, जैसे आप भयानक शक्लों में देखते हैं ना, लंबे दांत बाहर को आए हुए, और सख्त बेरहम है। जरा बराबर भी इनके दिलों में रहम नहीं रखा गया, रहम डाला ही नहीं गया उन फरिश्तों के दिलों में। इस कदर जसीम कि अगर कोई परिंदा उनके एक खोले से उड़कर दूसरे खोले तक पहुंचना चाहे तो 2 महीने गुजर जाएं। ये इतने कवि हैकल। फिर उसके दरवाजे पर 19 फरिश्ते पाएंगे, जिसका कुरान पाक में भी जिक्र आता है, जिनके सीनों की चौड़ाई 70 साल की राह से भी ज्यादा होगी। अगर एक दरवाजे से दूसरे दरवाजे की तरफ धकेल दिया जाए तो 500 साल गुजरते रहने के बाद दूसरे दरवाजे पर आएगा। इस तरह वहां भी इतने ही फरिश्ते खुदाई फरमान की ताबे मिलेंगे, तो उनका नाम ज़बानिया है, जिस तरह के कुरान पाक में भी आता है। फिर इसी तरह सूरत अल-मुद्दस्सिर में अल्लाह ताला फरमाते हैं, सउस्लीहि सक़र वमा अदराका मा सक़र ला तुबक़ी वला तदर लव्वाहतुन लिलबशर अलैहा 19। मैं अनकरीब उसे दोज़ख में डाल दूंगा, और तुम्हें क्या खबर कि दोज़ख क्या चीज है, वो न बाकी रखती है न छोड़ती है, खाल को झुलसा देती है। उस पर 19 फरिश्ते खुसूसी तौर पर मुकर्रर हैं। हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह ने निहायत तफसील से 19 के अदद की हिकमतें बयान की हैं जो काबिल दीद हैं। उनका खुलासा ये है कि जहन्नुम में मुजरिमों को अज़ाब देने के लिए 19 किस्म के फराइज हैं, जिनमें से हर फर्ज की अंजामदही एक एक फरिश्ते की कारकर्दगी में होगी। कोई शुबा नहीं कि फरिश्ते की ताकत बहुत बड़ी है और एक फरिश्ता वो काम कर सकता है जो लाखों आदमी मिलकर नहीं कर सकते। लेकिन याद रहे कि फरिश्तों की ये कुव्वत उसी दायरे तक महदूद है जिसमें काम करने के लिए वो मामूर है। मसलन मलकुल मौत लाखों आदमियों की जान एक आम में निकाल सकता है, यानी उसका इतना दायरा कार है, मगर किसी औरत के पेट के अंदर जो बच्चा है उसमें वो जान नहीं डाल सकता। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम चश्मे ज़दन में यानी आंख झपकने से पहले आसमान से वही ला सकते हैं, लेकिन पानी बरसाना उनका काम नहीं। जिस तरह कान देख नहीं सकता, आंख सुन नहीं सकती, अगरचे अपनी किस्म के काम कितने ही सख्त ये कर लेते हैं। मसलन ये मुमकिन है कि कान हजारों आवाजें सुन ले और न थके, आंख हजारों रंग देख ले और आजिज न हो। इसी तरह एक फरिश्ता जो अजाब के वास्ते दोज़खियों पर मुकर्रर होगा, उससे एक ही किस्म का अजाब दोज़खियों पर हो सकेगा, दूसरी किस्म का अजाब जो इसके दायरा इस्तेदाद से बाहर मुमकिन न था। इसलिए अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ 19 अजाबों के लिए मुख्तलिफ फरिश्ते रखे। ये जहन्नुम दोज़खियों को देखकर बहुत गज़बनाक होगी, चिल्लाएगी, शोर मचाएगी, नहायत जोश खरोश से आवाज देगी। उसके बारे में भी कुरान पाक में आता है, वलिल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम अज़ाबु जहन्नम व बि'सल मसीर इज़ा उल्क़ू फ़ीहा समिअू लहा शहीक़न व हिय तफ़ूर तकादु तमय्यज़ु मिनल ग़ैज़, कि जब वो जहन्नम में जाएंगे तो उसकी बड़े जोर की आवाज सुनेंगे और वो जोश मार रही होगी, मालूम होगा कि अभी गुस्से के मारे फट जाएगी। यानी ये जहन्नुम जोर से इतना चीखे चिल्लाएगी कि जैसे आप देखें कि कभी आपने जलता हुआ तंदूर अगर कभी देखा हो तो आग जब भड़कती है तो आग का अपना एक शोर होता है, और ये तो लकड़ियों की दुनिया की आग है। इसी तरह जब गैस जलती है और बड़े पैमाने पे जलती है तो उसमें भी आपने देखा होगा कि उसके अंदर से भी एक खास किस्म की आवाज उठती है। तो जब इतने वसी पैमाने पर जहन्नुम दहकाई जाएगी तो मालूम नहीं कि उसके अंदर किस किस्म की आवाजें होंगी। इसी तरह कुरान पाक की एक और आयत है, बल कज़्ज़बू बिस्साअति व अअतदना लिमन कज़्ज़ब बिस्साअति सईरा इज़ा रअतहुम मिन मकानिन बईदिन समिअू लहा तग़य्युज़न व ज़फ़ीरा व इज़ा उल्क़ू मिनहा मकानन ज़य्यक़न मुक़र्रबीन दअू हुनालिका सुबूरा ला तदअू अल-यौम सुबूरन वाहिदन वदअू सुबूरन कसीरा। कुछ नहीं, वो क़यामत को झुटलाते हैं और हमने उसके वास्ते आग तैयार कर रखी है। जो क़यामत को झुटलाता है, जब वो उनको दूर से देखेगी तो उसका झंझलाना और चिल्लाना सुनेंगे, और जब उसके अंदर एक तंग जगह में डाले जाएंगे, एक जंजीर में कई कई बंधे हुए, तो इस जगह मौत को पुकारेंगे। उनसे कहा जाएगा, आज एक मौत को न पुकारो बल्कि बहुत सी मौत को पुकारो। इसी तरह एक और आयत में कुरान पाक में फरमाया, इन्नहा लज़ा नज़्ज़ाअतन लिश्शवा तदअू मन अदबर व तवल्ला व जमअ फअवआ। यकीनन वो जहन्नुम शोला वाली है जो मुंह और सर की खाल खींच लाने वाली है। वो हर उस शख्स को पुकारेगी जो पीछे हटता और मुंह मोड़ता है और माल जमा करके संभाल कर रखता है, यानी उसकी ज़कात वगैरह नहीं अदा करता। और एक और जगह पर आता है कि क़यामत के दिन जहन्नुम पुकार पुकार के लोगों को नाम से बुलाएगी, कहेगी कि ए काफिर, ए मुनाफिक, ए माल को समेट कर रखने वाले, इधर आ। लोग इधर उधर भागेंगे। उसके बाद एक बहुत लंबी गर्दन आग से निकलेगी जो काफिरों को चुन चुन कर इस तरह उठाएगी जैसे कोई परिंदा और जानवर दाना चुग लेता है। आप देखें कि जिस तरह क्रेन्स बड़ी बड़ी चीजें उठा रही होती हैं, बिल्कुल इसी तरह वो गर्दन का जिक्र है लेकिन किसी जानवर वगैरह के नाम का जिक्र नहीं। इसी तरह हज़रत इब्न अब्बास से रिवायत है, ये तरगीब व तरहीब की रिवायत है कि जहन्नुम को खींच कर लाया जाएगा
جس کی 70,000 लगामें होंगी और हर लगाम को 70,000 फरिश्ते पकड़े हुए होंगे। अगर उसको छोड़ दें तो हर अच्छे बुरे को अपने कब्जे में ले ले, किसी को न छोड़े। इसी तरह जहन्नुम की गहराई और वसअत के बारे में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि यौम नक़ूलु लिजहन्नम हल इम्तलअति व तक़ूलु हल मिन मज़ीद, जिस दिन हम दोज़ख से पूछेंगे क्या तू भर चुकी, और वो जवाब देगी क्या कुछ और भी है। और सही बुखारी में इस आयत की तफसीर में यह हदीस आती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जहन्नम में गुनाहगार डाले जाएंगे और वो ज्यादती तलब करेगी कि अल्लाह और डालो, यहाँ तक कि अल्लाह ताला इसमें अपना कदम रख देगा, बस वो कहेगी बस बस, यानी वो भरेगी नहीं जब तक कि अल्लाह ताला उसको खुद रोक नहीं देंगे। फिर इसी तरह एक और जगह पर आता है कि जहन्नुम किसके लिए है। कुरान पाक की एक सूरत है जिसकी एक आयत में आता है, वखलफ मिन बादिहिम खल्फुन अदाउस सलाता वत्तबउश शहवाति फसौफ यल्कौना गय्या। फिर इनके बाद ऐसे नाखलफ पैदा हुए कि उन्होंने नमाज जाया कर दी, ये नमाजों की परवाह न की और नफसानी ख्वाहिशों के पीछे पड़ गए, सो उनका नुकसान उनके आगे है, अनकरीब वो जहन्नुम में डाले जाएंगे। इसी तरह एक और रिवायत है, हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद फरमाते हैं कि गई जो है सौफ यल्कौना गय्या, गई जहन्नुम की एक वादी का नाम है जो बहुत गहरी है, नहायत सख्त अजाबों वाली है, जिसमें खून और तीप भरा हुआ है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर 10 औकिया के वजन का कोई पत्थर जहन्नुम के किनारे से जहन्नुम में फेंका जाए तो 50 बरस तक जहन्नुम की तह में नहीं पहुंच सकता। फिर वो गई और आसाम में पहुंचेगा। गई और आसाम जहन्नुम के नीचे के 2 कुएं हैं जहां जहन्नुमियों का लहू और तीप जमा होता है, और ये जगह है उनके लिए जिसके बारे में ये आयत है कुरान पाक की कि अदा उस सलाता, नमाज जाया कर दी, वत्तबा शहवाती, और ख्वाहिशात के पीछे पड़ गए। फिर इसी तरह एक और हदीस है बैहक़ी की, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह के साथ जुब्बुल हज़न से पनाह मांगा करो, यानी अल्लाह ताला से जब दुआ मांगो तो जुब्बुल हज़न से पनाह मांगो। आपसे अर्ज किया गया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जुब्बुल हज़न क्या चीज है? आपने फरमाया कि जहन्नुम में एक वादी है जिससे जहन्नुम खुद ही रोजाना 70 मरतबा पनाह मांगती है, उसको अल्लाह ताला ने रियाकार लोगों के लिए तैयार कर रखा है। एक और जगह पर आता है, जहन्नुम में एक महल है जिसको हवा कहा जाता है, काफिर को ऊपर से नीचे 40 साल तक गिराया जाएगा तब भी वो उसकी जड़ तक नहीं पहुंच सकेगा। हवा का मतलब है ना गिरना ऊपर से नीचे अरबी में। यही मतलब है अल्लाह के कौल वमन यहलिल अलैहि गज़बी फक़द हवा, जिस पर मेरा गुस्सा उतर आया वो हलाक हुआ और गिर पड़ा। और जहन्नुम में आकाम नामी वादी है जिसमें सांप बिच्छू हैं जिनके 70 मशक जहर के बिखरे हुए हैं, एक बिच्छू मोटे खच्चर के बराबर है, यानी जैसे घोड़ा होता है। वो काफिर को डंग मारता रहेगा और कभी गाफिल न होगा। एक मरतबा डंग मारने से एक अरसे दराज तक जहर की सोजिश और जलन पाता रहेगा। और जहन्नुम में गई नामी भी एक वादी है जिसमें खून पीप भरा है। जहन्नुम में 70 बीमारियां हैं, हर बीमारी की तकलीफ जहन्नुम के एक हिस्से के बराबर है। इसी तरह अल्लाह ताला अपनी आयात के बारे में, यानी कुरान पाक की आयात के जो मुखालिफ हैं और उनका मजाक उड़ाते हैं और उनसे इनाद रखते हैं, उनके बारे में फरमाते हैं, इन्नहु कान लिआयातिना अनीदा, ये हमारी आयात से इनाद रखता था। सउरहिकुहु सऊदा, हम अनकरीब उसे सऊद पर चढ़ाएंगे। अब ये सऊद क्या है? इस आयत की तफसीर में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया कि उस काफिर को सऊद पर चढ़ाएंगे और वो आग का एक पहाड़ है जिस पर उसे चढ़ने की तकलीफ दी जाएगी। जब उस पर हाथ रखेगा तो उसकी गर्मी से उसका हाथ पिघल जाएगा। शायद हम इसको समझ ना पाए, लेकिन जब एटम बम गिरा था हिरोशिमा और नागासाकी में तो जिस तरह इंसानों के जिस्म पिघल गए थे तो शायद आपने तारीख में पढ़ा होगा। जब उठाएगा तो अपनी असली हालत पर लौट आएगा। ऐसे ही जब पैर रखेगा तो पैर पिघल जाएगा, जब हटाएगा तो अपनी असली हालत पर लौट आएगा और 70 साल तक चढ़ता जाएगा और 70 साल तक नीचे गिरता जाएगा। इसी तरह कुरान पाक में एक और जगह पर आता है, वअम्मा मन ऊतिय किताबहु बिशिमालिही फयक़ूलु या लैतनी लम ऊत किताबिया वलम अद्रि मा हिसाबिया या लैतहा कानतिल क़ादिया मा अग़ना अन्नी मालिया हलक अन्नी सुल्तानिया खुदूहु फग़ुल्लूहु सुम्मल जहीम सल्लूहु सुम्म फी सिलसिलतिन ज़रअुहा सबऊन ज़िराअन फस्लुकूहु इन्नहु कान ला युमिनु बिल्लाहिल अज़ीम वला यहुद्दु अला तआमिल मिस्कीन फलैस लहुल यौमा हाहुना हमीम वला तआमुन इल्ला मिन ग़स्लीन ला यअकुलुहु इल्ला अल ख़ातिऊन। जिसका माना है, लेकिन जिसे उसके आमाल की किताब उसके बाएं हाथ में दी जाएगी तो वो कहेगा काश कि मुझे मेरी किताब दी ही न जाती और मैं अपने हिसाब की कैफियत ही न जानता। काश कि मौत मेरा काम ही तमाम कर देती। मेरे माल ने भी मुझे कुछ फायदा न दिया, मेरा इख्तिदार भी मुझसे जाता रहा। हुक्म होगा इसे पकड़ लो, फिर इसे तौक पहना दो, फिर इसे दोज़ख में डाल दो,
پھر اسے ایسی زنجیر جس کی پیمائش 70 گز کی ہے جکڑ دو، بے شک یہ خدائے بزرگ و برتر پر ایمان نہ رکھتا تھا، مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہ دیتا تھا۔ آج یہاں اس کا کوئی یار غمخوار نہیں، کوئی دلی دوست نہیں، کوئی کھانا نہ ہوگا سوائے پیپ کے، نہ کھائیں گے اس کو مگر خطا کار گناہگار۔ اسی طرح قرآن پاک کے جو مخالف ہیں اور ان کا مذاق اڑاتے ہیں، اور یعنی صرف کتاب کو نہیں بلکہ جو رسول کو دیا گیا، اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں فرماتے ہیں الذین کذبوا بالکتاب وبما ارسلنا به رسلنا فسوف يعلمون إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون۔ جن لوگوں نے کتاب کو جھٹلایا ہے اور اسے بھی جو ہم نے اپنے رسولوں کے ساتھ بھیجا، یعنی صرف کتاب کو نہیں بلکہ جو رسول کو دیا گیا۔ آپ دیکھیں کہ ہمارے یہاں یہ ٹرینڈ کتنا پنپ گیا ہے کہ اگر کوئی قرآن کی آیت ہے تو کہتے ہیں چلیں ٹھیک ہے صحیح ہوگی، لیکن اگر کوئی حدیث بتائی جائے تو کہتے ہیں معلوم نہیں حدیث درست بھی ہے یا نہیں۔ تو جو شخص کتاب کو جھٹلائے اور اس کو بھی جو ہم نے اپنے رسولوں کے ساتھ بھیجا ہے، انہیں بھی ابھی حقیقت حال معلوم ہو جائے گی، جب کہ ان کی گردنوں میں طوق ہوں گے، زنجیریں ہوں گی، کھولتے ہوئے پانی میں گھسیٹے جائیں گے تو جہنم کی آگ میں جلائے جائیں گے۔ ان طوقوں کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ جہنم میں سیاہ اور تاریک بادل اٹھائے گا جسے جہنمی دیکھیں گے، ان سے دریافت کیا جائے گا تم کیا چاہتے ہو؟ وہ دنیا کے بادلوں کو یاد کر کے کہیں گے کہ ہمیں پانی چاہیے، تو ان پر پانی کی بجائے طوق، زنجیریں اور انگارے برسیں گے جس کے شعلے میں جلائیں گے، اور ان کے طوق اور زنجیروں میں بھی اضافہ ہو جائے گا۔ سورۃ دہر میں طوق اور زنجیروں کے بارے میں یہ فرمایا گیا اِنَّا أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَلَاسِلَ وَأَغْلَالًا وَسَعِيرًا، ہم نے تیار کر رکھی ہے منکروں کے لیے زنجیریں اور طوق اور دہتی ہوئی آگ۔ سورۃ الحج میں فرمایا فَالَّذِينَ كَفَرُوا قُطِّعَتْ لَهُمْ ثِيَابٌ مِّن نَارٍ يُصَبُّ مِن فَوْقِ رُؤُوسِهِمُ الْحَمِيمُ يُصْهَرُ بِهِ مَا فِي بُطُونِهِمْ وَالْجُلُودِ وَلَهُم مَّقَامِعُ مِنْ حَدِيدٍ كُلَّمَا أَرَادُوا أَن يَخْرُجُوا مِنْهَا مِنْ غَمٍّ أُعِيدُوا فِيهَا وَذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ۔ بس کافروں کے لیے تو آگ کے کپڑے کاٹے جا چکے ہیں، ان کے سروں کے اوپر سے سخت گرم پانی ڈالا جائے گا جس سے ان کے پیٹ کی سب چیزیں اور کھالیں گل جائیں گی، اور ان کی سزا کے لیے لوہے کے ہتھوڑے ہیں۔ یہ قرآن کی آیت ہے۔ وہ جب بھی وہاں سے غم کی وجہ سے بھاگ نکلنے کا ارادہ کریں گے وہی لوٹا دیے جائیں گے۔ ان سے کہا جائے گا ذوقوا عذاب الحریق، جلنے کا عذاب چکھتے رہو۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ فرشتہ آگ اس کے منہ میں ڈالنا چاہے گا اور جہنمی گھبرا کر منہ پھیر لے گا تو فرشتے اس کے منہ پر لوہے کا ہتھوڑا ماریں گے جس سے اس کا سر پھٹ جائے گا، وہیں سے اس کے سر پر گرم پانی ڈالے گا جو سیدھا پیٹ میں پہنچے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان ہتھوڑوں میں سے جن سے دوزخیوں کو مارا جائے گا اگر زمین پر لا کر رکھ دیا جائے تو تمام انسان اور جنات بھی مل کر اسے اٹھا نہیں سکتے۔ مسلم احمد کی روایت ہے یہ۔ آپ فرماتے ہیں اگر وہ کسی پہاڑ پر مار دیا جائے تو وہ ریزہ ریزہ ہو جائے، جہنم سے اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے۔ اگر غساق یعنی وہ جو خون پیپ وغیرہ ہے، جہنمیوں کا جو عذاب ہے ایک ڈول دنیا میں بہا دیا جائے تو تمام اہل دنیا بدبو کے مارے ہلاک ہو جائیں۔ ابن عباس فرماتے ہیں کہ غساق کے لگتے ہی بدن کا ایک عضو جھڑ جائے گا اور ہائے ہائے کا شور مچائے گا، جب کبھی وہاں سے نکل جانا چاہیں گے وہی لوٹا دیے جائیں گے۔ اور جہنم میں بہت سے گندے گندے تالاب ہیں جن میں سے جہنمیوں کو پلایا جائے گا۔ ایک کا نام جہیم ہے جس کا پانی اتنا گرم ہے کہ لبوں تک پہنچتے ہی اوپر کا ہونٹ اس قدر سوج کر پھر سکڑ جائے گا، ناک اور آنکھیں ڈھک جائیں گی، اور نیچے کا ہونٹ سوج کر سینے تک پہنچ جائے گا، زبان جل جائے گی۔ کبھی آپ نے کینسر کے ایسے مریض دیکھے ہوں گے کہ جن کے ہونٹ وغیرہ یا مختلف اعضاء لٹکتے ہیں اور حلق سے اترتے ہی پھیپھڑے، میدے اور آنکھوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے نکال دے گا۔ اور ایک اور تالاب ہے جس کو غساق کہتے ہیں، اس میں کافروں کا پسینہ، پیپ اور لہو جمع ہوگا اور یہی پھر ان کو پینے کو ملے گا۔ سورۃ الواقعہ میں فرمایا وَأَصْحَابُ الشِّمَالِ مَا أَصْحَابُ الشِّمَالِ فِي سَمُومٍ وَحَمِيمٍ وَظِلٍّ مِّن يَحْمُومٍ لَا بَارِدٍ وَلَا كَرِيمٍ إِنَّهُمْ كَانُوا قَبْلَ ذَلِكَ مُتْرَفِينَ وَكَانُوا يُصِرُّونَ عَلَى الْحِنثِ الْعَظِيمِ وَكَانُوا يَقُولُونَ أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ أَوَآبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم
ھذا نزلهم یوم الدین. اور دائیں ہاتھ والے کیا ہیں؟ دائیں ہاتھ والے سورۃ الواقعہ کی آیت ہے یہ. گرم ہوا اور گرم پانی اور سیاہ دھوئیں کے سائے میں جو نہ ٹھنڈا ہے نہ عزت والا. بے شک یہ لوگ اس سے پہلے بہت نازوں میں پلے ہوئے تھے اور بڑے بڑے گناہوں پر دوام کرتے تھے، یعنی چھوڑتے نہیں تھے ان کو، اور کہتے تھے کہ کیا جب ہم مر جائیں گے اور مٹی ہڈی ہو جائیں گے پھر کیا دوبارہ کھڑے کیے جائیں گے؟ کیا ہمارے اگلے باپ دادا بھی؟ آپ کہہ دیجئے یقیناً سب اگلے اور پچھلے البتہ جمع کیے جائیں گے ایک مقرر دن کے وقت. پھر تم اے گمراہ لوگو، جھٹلانے والو، البتہ تم تھور کا درخت کھانے والے ہو اور اسی سے پیٹ بھرنے والے ہو، پھر اس پر گرم کھولتا ہوا پانی پینے والے ہو، پھر پینے والے بھی پیاسے اونٹوں کی طرح. قیامت کے دن ان کی یہی مہمانی ہے. ایک اور صورت ہے الغاشیہ، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. کیا تجھے چھپا لینے والی قیامت کی خبر پہنچی ہے؟ اس دن بہت سے چہرے ذلیل اور مصیبت کے مارے خستہ حال ہوں گے. وہ بہتی ہوئی آگ میں جائیں گے اور نہایت گرم چشمے کا پانی ان کو پلایا جائے گا. ان کے لیے سوائے کانٹے دار درختوں کے اور کچھ کھانا نہ ہوگا جو نہ بدن موٹا کرے گا اور نہ بھوک مٹائے گا. ان جہنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابسين فيها احقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا الا حميما وغساقا جزاء وفاقا. بے شک وہ دوزخ گھاٹ میں لگی ہوئی ہے، سرکشوں کا ٹھکانہ. اس میں وہ صدیوں تک پڑے رہیں گے، نہ کبھی اس میں ٹھنڈک کا مزہ چکھیں گے نہ پانی کا، سوائے گرم پانی اور بہتی پیپ کے. پورا پورا بدلہ ملے گا جزا کے طور پر. پھر فرمایا واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت. ان کے سامنے دوزخ ہے جہاں انہیں پیپ کا پانی پلایا جائے گا، ماء صدید، جس کو بمشکل گھونٹ گھونٹ کر کے پیئیں گے، پھر بھی اسے گلے سے اتار نہ سکیں گے. ہر جگہ سے موت آتی دکھائی دے گی لیکن وہ مرنے والے نہیں، پھر اس کے پیچھے بھی سخت عذاب ہے. پھر ایک اور جگہ پر سورۃ کہف میں فرمایا انا اعتدنا للظالمین نارا احاط بهم سرادقها وان يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. ظالموں کے لیے ہم نے وہ آگ تیار کر رکھی ہے جس کی قناتیں اسے گھیر لیں گی. جسے قنات لگتی ہے نا، اسی طرح قناتیں اسے گھیر لیں گی. اگر وہ فریاد رسی چاہیں گے تو ان کی فریاد رسی اس پانی سے کی جائے گی جو پگھلے ہوئے تانبے جیسا ہوگا، جو چہرے کو بھون دے گا. بڑا ہی برا پانی ہے اور بڑی ہی بری آرام گاہ ہے. اور اس کے مقابلے میں جنت کی مثال مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. اس جنت کی صفت جس کا پرہیزگاروں سے وعدہ کیا گیا ہے، اس میں پانی کی نہریں ہیں جو بدبو کرنے والا نہیں، دودھ کی نہریں ہیں جن کا مزہ نہیں بدلے گا، شراب کی نہریں ہیں جن سے پینے والوں کو بڑی لذت ہے، شہد کی نہریں ہیں جو بہت صاف ہیں، اور ان کے لیے ہر قسم کے میوے ہیں، ان کے رب کی طرف سے مغفرت ہے. کیا ایسا شخص جو اس جنت میں جانے والا ہو اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جو ہمیشہ آگ میں رہنے والا ہے اور جسے گرم اور کھولتا ہوا پانی پلایا جائے گا جس سے ان کی آنکھیں ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گی؟ مراد یہ ہے کہ دونوں کا طرز عمل اور دونوں کا انجام بالکل مختلف ہے. ایک اور جگہ جہنمیوں کے لباس کے بارے میں کہا گیا کہ ان کے لباس گندھک کے ہوں گے اور آگ ان کے چہروں پر بھی چڑھتی ہوئی ہوگی. اس لیے اللہ تعالیٰ ہر شخص کو اس کے کیے ہوئے اعمال کا بدلہ دے. بے شک اللہ تعالیٰ کو حساب لینے میں کچھ دیر نہیں لگتی. اور اس کے علاوہ بھی جہنم کے بارے میں بے شمار آیات اور بے شمار احادیث موجود ہیں. میں سے چند ایک صرف اس لیے میں اپنے آپ کو اور آپ کو سب کو یاد دہانی کرانا چاہتی ہوں. یہ کوئی ڈرانے اور خوف زدہ کرنے والی باتیں نہیں ہیں، یہ ایک حقیقت ہے جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پیدا کی ہے اور اس کے بارے میں انسان کو فکر کرنی چاہیے. کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو آگ سے بچا لیا گیا وہی دراصل حقیقی کامیابی پا گیا، اور انسان وہاں جا کر خود پچھتائیں گے اپنے غلط کاموں پر، کہیں گے ربنا غلبت علینا شقوتنا وکنا قوما ضالین ربنا اخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
اے ہمارے پالنہار، ہماری بدبختی ہمارے اوپر غالب آ گئی، واقعی ہم گمراہ تھے۔ اے پروردگار، تو ہمیں اس جہنم سے نکال لے، اگر ہم پہلی حالت کی طرح لوٹ جائیں تو یقیناً ہم ظالم ہوں۔ تو جواب میں اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اخسؤوا فیہا ولا تکلمون، پھٹکارے ہوئے ذلیل بن کر یہیں پڑے رہو اور ہم سے بات بھی نہ کرو۔ دعا کر لیں۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما۔ یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث، لا الہ الا اللہ انت الحلیم الکریم، سبحان اللہ رب العرش العظیم والحمد للہ رب العالمین۔ رب نسألک موجبات رحمتک وعزائم مغفرتک والغنیمۃ من کل بر والسلامۃ من کل اسم، لا تدع لنا ذنبا الا غفرتہ ولا ہما الا فرجتہ ولا حاجة هي لك ردا الا قضيتها یا ارحم الراحمین۔ یا اللہ پاک، جو کچھ ہم نے پڑھا ہے اس میں جو بات آپ کی مرضی کے مطابق ہو ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرما۔ اگر کوئی بات زبان سے ایسی نکلی ہو جو آپ کو پسند نہ آئی ہو ہم سب کو اس سے دور کر دے۔ یا اللہ ہمیں اپنی محبت عطا فرما۔ یا رب العالمین، تو ہمارے اندر وہ صفات پیدا کر دے جو ہمیں تجھ سے راضی کر دیں اور تجھے ہم سے راضی کر دیں۔ یا اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہماری کوتاہیاں، کمیاں، ارادوں کی کمزوریاں، نیت کی خرابیاں، یا اللہ تو سب چیزیں ہم سے دور کر دے۔ یا اللہ ہمیں پختہ عزمت آ کر نیکی کے ارادوں کو پکا کرنے کی توفیق دے۔ یا رب العالمین، تو ہمیں اپنی رضا عطا فرما، ہمارے بچوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، انہیں دنیا اور آخرت کی کامیابیاں عطا فرما۔ یا اللہ ہمارے والدین پر اپنی رحمت فرما، یا اللہ جو دنیا سے جا چکے ان کی بخشش فرما، یا اللہ ان پر اپنی رحمت فرما، یا اللہ ان کے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ یا اللہ ہمارے تمام دوستوں، عزیزوں، رشتہ داروں، یا اللہ تمام اہل وطن اور دنیا بھر کے مسلمانوں کی تو مدد فرما۔ یا اللہ ان سب کے دکھ دور فرما، ان کو اتحاد اور اتفاق عطا فرما، سب کی پریشانیاں دور فرما۔ یا رب العالمین ہمیں اپنا قرب عطا کر دے، یا اللہ ہمیں اپنی رضا سے نواز۔ یا رب العالمین اس گھر پر اپنی خیر و برکت نازل فرما۔ یا اللہ جتنے بھی لوگ یہاں پر آئے ہیں سب کا آنا قبول فرما، سب کی دعائیں قبول فرما، سب بیماروں کو صحت عطا فرما، دکھی لوگوں کے دکھ دور فرما، سب پریشان حالوں کی پریشانی دور فرما۔ یا اللہ ہم سے وہ کام لے لے جس سے تو راضی ہو جائے، یا اللہ ہم سے وہ کام لے لے جو تجھے پسند آ جائے، یا اللہ تو ہم سے وہ کام لے لے جو آج کے اس دنیا میں مسلمانوں کو کرنا چاہیے۔ یا رب العالمین تو وقت کی ضرورت کو سمجھ لے کہ ہم مسلمانوں کو توفیق دے۔ یا رب العالمین تو ہمارے گناہوں کو معاف کر دے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ الہی آمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔